कुरान तुसा तो मेरी जिंद जाने तोड़ा मुख जीवे कुरान है तोड़ी दीद सादा साडा अजवे तोड़ी दीद साडा अजवे खुदा असाको की शऊरा बने हा मेरे दिल दे अंदर भी नूरा बने हा इवे रोंदे रोंदे मर न वने शफकत कदई ता खाब विच हुजूर बल्ले आदे हथ लजवे कोट के ठोट खाजा गुलाम फरी सही जना सही दा दीदार नहीं थी ना मता दिन आ मेरा ढोला करा बैठी सारी मैं मुखदी मुकामा तू जितियो मैं हारी तू लजपाल है तू लजपाल सोना मेरी जिंदगी है तेरे नाल सोना तू चंगिया तू चंगा मैं सब तू नकारी आ मेरा ढोला करा बैठी सारी गुलाम फरी सही फरमेन ए तन मेरा कंगी होवे ते मैं जुल्फ महीदी बावा ए तन मेरा कंगी होवे ते मैं जुल्फ महीदी बावा पोश मेरे दी बन जाए जुत्ती शाला सोने दे पेरी आवा जे सोना मेरे दुख विच राजी मैं सुख नू चुल्ले पावा गुलाम फरीदा जे मिल जाए सोना मेरा रो हाल सुना बल्ले आदे हथ लजवे बल्ले आदे हथ लजवे सन को जीवे खिन छड़वे माशाअल्लाह चा सैयद बोलो सुभान अल्लाह इन्हीं अशार दे साया दे विच इल्तिमास गुजार आले नबी औलादे अली आप पुत्र वो चंगा जेड़ा पीऊ दा नाम सुन के खुश थीवे जिंदी बाबे नाल बड़ी हुई हां चा सकदे बिस्मिल्लाह आ जेड़ा पीऊ मां दा पिटे हो ना बोले मेरी ओदे नाल गल ही नहीं पीऊ मां दा अदब करन वाला दा दो हाथ बुलंद करके ऊंची सुभान अल्लाह फरमाओ यार पुत्र वो चंगा जेड़ा पीऊ दा नाम सुन के खुश थीवे शागिर्द वो चंगा जेड़ा उस्ताद दा नाम सुन के खुश थीवे मुक्तदी वो चंगा जेड़ा इमाम दा नाम सुन के खुश थीवे मुरीद वो चंगा जेड़ा पीर दा नाम सुन के खुश थीवे हुण बोलो ना बोलो तोड़ी मर्जी है उम्मती वो चंगा जेड़ा नबी दा नाम ऐसा ढिल्ली अगर आप सुभान अल्लाह बताओ यार बिस्मिल्लाह तख्लीक के कायनात मोहम्मद के नाम पर इतनी नवाजिशात मोहम्मद के नाम पर किबला शादी थई खाजा मोहम्मद यार फरीदी सही फरमेंदन मोहम्मद मोहम्मद पकेंदे गुजर गई अहद नाल अहमद मिलेंदे गुजर गई मैं अपनी हयाती तो कुर्बान थीवा खुदा पे मोहम्मद सने दे गुजर गई हलीमा दी डाची न करके तसव्वुर खुरे डाची आदे जुमे से गुजर गई तख्लीक के कायनात मोहम्मद के नाम पर इतनी नवाजिशात मोहम्मद के नाम पर मैं अपनी गल भी करे ना अगर तोड़ी भी होवे मथा चलाए चा गुमनाम रास्तों की मुसाफत में गुम था मैं मेरी बनी है बात मोहम्मद के नाम पर और ये को नमाज़ ते नाज़ न बोले हज ते नाज़ न बोले ज़कात ते नाज़ न बोले अरे गड्डी ते मोड़े न बोले कोठी ते मोड़े न बोले दौलत ते मोड़े न बोले अगर नबी दी गुलामी ते मोड़े वल आखिरी जुमले ते हज आके बुलाए तख्लीक के कायनात मोहम्मद के नाम पर इतनी नवाजिशात मोहम्मद के नाम पर गुमनाम रास्तों की मुसाफत में गुम था मैं मेरी बनी है बात मोहम्मद के नाम पर शाहिद बरोज़ महशर कि मुझको है यकीन होगी हमारी निजात ये दराल के पढ़ो चा मोहम्मद के नाम पर इस शेर में रास आसा है होगी हमारी निजात क्या बात है अल्लाह तेरे कारोबार में बरकत अता फरमावे मैं जरा हाथ चावा हुजूर दे नाते होगी हमारी निजात होगी हमारी निजात शादी किबला हुजूर नात क्या है नात तारीफ मुस्तफा अजमत मुस्तफा अपने अपने दौर दे सना खान गुजरे अपने अपने दौर दे शायर गुजरे हर बंदे अपने अपने अंदाज नबी सही दी नात पढ़ी नबी सही दी नात लिखी मैं जेडी हस्ती दा जिक्र करन लगा सुभान अल्लाह ताजदार गोलड़ा फातिह कादियानियत आला हजरत पीर सैयद मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह जेना आप मदीने शरीफ के ना तवज्जो है मेरा वाला हमारा वादी कयाम कितने उसामा भाई तुसा हुने हुजूर दी बारगाह चो आयो शाही हुजूर जेना हमरा वादी के ना सही ने अपना दीदार अता फरमाए जेना वापसी आए ना बच्चे पूछे बाबा जान मदीने दा सफर की में गुजरा
सिक मित्रा दी वधेरी ये क्यों दिलड़ी उदास कनेरी ये लूलू विच शौक चंगेरी ये अज नैना लाइया क्यों छड़िया अतैफ सलामिन तलाती ही वशग्र बदामिन वफरती ही फसकर तू बनामिन नजरती ही नैना दिया फौजा सिर चढ़िया ओदे हाथ मुहार जमानी ये ओदी दो जगते सुल्तानी ये इथे गुम अकिल इंसानी ये या अल्लाह जड़ा पीर मेहरे अली शाह साहब का काम छोड़ के हाथ तो बुलंद करके ऊंची सुभान अल्लाह पढ़े आज रात उसने भी करम थी वदे हसनैन दे नाना दा दीदार मिलके जरा मेरे नाल शामिल थी बना जरा हाथ बुलंद करो कैमरामैन कैमरा घुमा मेनू हाथ भी खा देना नबी दे नाम ते ना उठे मिलके पढ़ो सुभान सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान या ले जितने हाथ बुलंद ने हाथ जमाने में किसी ने मोहताज न थे मैं मिलके सुभान अल्लाह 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 सुभान मिठी रात दो हमरा वादी की तके अचानक मैं आसी मुख चंद बदर शाशानी ये मथे चमकदी लाट नूरानी ये काली जुल्फ से अख मस्तानी ये मखमूर रखी हिम्मत भरिया पता हच्चा के बोलो ना यार सुभान सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सारा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान जब बच्चे पूछदे बाबा जान तुसा हुजूर दा दीदार कीते हुजूर दा लिबास मुबारक की में हा दस्तार मुबारक की में हा जुल्फ मुबारक की में हा तवज्जो मेरे वाल करे सोचा सासी पीर साहब लिख देन जुब्बा तौहीदी है ज़ेब तन जुब्बा तौहीदी है ज़ेब तन बुजुर्ग फरमाने जेड़ा हुजूर दा हुस्न जेड़ी महफिल च बयान थी वे मेरे आका जरूर करम नवाजी फरमाने जुब्बा तौहीदी है ज़ेब तन मथे ताज रिसालत अफगन मोंडे जुल्फ जीवे चढ़िया सावल दो अबरू कोश मिसाल से सन लबा सुर्ख अखा के लाल यमन चिट्टे दंद ते मोती दिए हैं लड़ियां इनो हस्ती दा वनवाना खा रब सच्चे दी बुरहाना खा या अखियां दा कुरान आखा सच आखा ते मैं रब सच्चे दी शान आखा जिस शान दुशाना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान जेड़े दोस्त बाहर खड़ोते हो ये पिंडाल तोड़े कितने सजे आवंजो बिस्मिल्लाह खड़े होकर तमाशा देखा जाता है बैठ के सैयद आलम का मिलाद सुना जाता है तेरा हाथ बुलंद करके मिल के पढ़ो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान रसूल साहब इजाज भाई नदीम भाई मेरे को इस तो बड़ा शेर कोई नहीं मेरे को नहीं पता कौन बोले सी कौन रहे सी लेकिन एक दावा करके मैं ना पिया जेदे सीने दे अंदर दिल है उस दिल दे अंदर मेरे नबी दी मोहब्बत है ना हाथ तले रासी ना जुबान खामोश रासी समझो मेरे वाल करे सो कामत मौजूद टोर हसी और जेदी जान मेरे आके नो बोले सी कामत मौजूद टोर हसी मां जागे नजर व शम्स जबी जिनो वेखिया आवे रब ते यकीन ए सूरत है बेसूरत थी इस सूरत नू मैं जाना इस सूरत मेरे आगे ना हाथ जागे मैं जाना था इस सूरत नू मैं जाना था के जान जहाना जान मेरे आगे अंदर हाथ जागे के जान जहाना सच आफत रबनी में शाना था जिस शान पे शाना सब बड़ी शाजी हुजूर पीर साहब लिखते हैं जेड़ा हुजूर दीदार करा के मस्जिद नबी गए मैं भी पीछा मस्जिद नबी किया याली मुबारक के सामने बैठ के अर्ज की थी हुजरे थी मस्जिद और ढोलन
میں کتھا پڑھتا کھڑا حجرے تھی مسجد آؤ ڈھولن پیر صاحب نے تسین دا دیدار کر گی دا توڑے میرے گناہگارہ کی دیارس کی تھی نے حجرے تھی مسجد آؤ ڈھولن مکھ عاشقانوں دکھلاؤ ڈھولن میرے نبی نے فرمایا من رآنی فقط رال حق چاہے میں کو نٹھا تحقیق انہیں حق نٹھا چاہے خواب چ نٹھے چاہے جاگتے نٹھے شیطان ہر روح پہ چاہ سکتے لیکن میرے مصطفیٰ دے روح پہ نہیں آ سکتا پیر صاحب نے عرض کی تھی حجرے تھی مسجد آؤ ڈھولن مکھ عاشقانوں دکھلاؤ ڈھولن انہا سکھ دیاں تے کرلا دیا نے انہا مڑ مڑ جھاتیاں باندیا نے شلوات آونو گھڑیاں کی جن و بشر کی شاہ و گدا اٹھے ہوش تے موہ بول اٹھا بولا پھر سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تاجدار گولڑا پیر سید مہر علی شاہ صاحب یہ توجہ مہربان کرے سو مقتہ شاعر دی جانوں دے آپ لکھ دے نہیں میں مقتہ ہی میں نہیں لکھیا جنا سائیں دی برد یمانی والی چادر مبارک پیشانی مبارک تو سر کی پیشانی تو نور نکلا بات پیر صاحب نے قلم چھا کے لکھا سبحان اللہ ما اجملکا ما احسنکا ما اکملکا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ کیا کتھے جاڑیاں بچے پوچھ دن بابا جان کچھ ہو ڈساؤ پیر صحیح لکھ دن بس کوئی مثل نہ ڈھولن دی کوئی مثل نہ ڈھولن دی چپ کر مہر علی اتھے جا نہیں ہو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما احسنکا ما اکملکا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ اکھیاں کتھے جا اڑیاں بس اتھے ہی میں گرا پیا لینا جسانو کوچھی ویکھ نہ چھڑوے بسم اللہ یار بسم اللہ سبحان اللہ بڑھ دی ہے یار اگر توڑی مرضی ہے سانو کوچھی ویکھ نہ چھڑوے میرے آقا حبیبی یا رسول اللہ سانو کوچھی ویکھ نہ چھڑوے تساں بھلیاں دے ہاتھ لجوے حضور تساں سٹیج تے تشریف گئے ناؤ علماء سٹیج تے زینت قبلہ مہربانی فرماؤ سٹیج تے جلوہ کرتی ہو توجہ مہربان رکھو سن کوچھی ویکھ نہ چھڑوے تساں بھلیاں دے ہاتھ لجوے ندیم بھائی شاہد بھائی اجاز بھائی لوگ پوچھیں کڈا توڑی نبی کرے سو ایسا ہے اسا ایتھ بھی نبی کرے لے ہیں قبر وچ بھی نبی کرے سو حشر وچ بھی نبی کرے سو سن کوچھی ویکھ نہ چھڑوے تساں بھلیاں دے ہاتھ لجوے میرے آقا حبیبی یا رسول اللہ اسا چھڑنا تواڈا درنا تواڈے قدماں دے وچ مرنا سن روز حشر دا ڈرنا کیونکہ ساڈے تساں وکیل کے بھلیاں دے ہاتھ لجوے تساں بھلیاں دے ہاتھ لجوے کسے دے حق چ نمبردار بولے کسے دے حق چ وزیر بولے کسے دے حق مشیر بولے کسے دے حق وزیر اعظم بولے کسے دے حق صدر بولے کل محشر دا میدان سجے گا نفسا نفسی دا عالم ہوے گا اتھے تیرا تا میرا لجپال نبی تیرے تے میرے حق چ بولے گا وقت مل کے آنکھوں ویکھ نہ چھڑوے سن کوچھی ویکھ نہ چھڑوے تساں بھلیاں دے ہاتھ لجوے تساں بھلیاں دے ہاتھ اسا لجوے چھڑنا تواڈا درنا تواڈے قدماں دے وچ مرنا سن روز
مقصد ہے محفل وچ آون دا مقصد ہے ساری زندگی گزر گئی ہے کوئی پتہ نہیں کوئی آدھا سہی او خطیب صاحب کمال کر گئے ہاں نعت خان نے بڑی چھس کرائی آئی نقیل گزارا کر گیا ہاں توجہ میرے وال کرو میں گل مکیندا پیا توجہ میرے وال کرے سو میں بڑی محبت والی گل کرن لگا کوئی آدھے میں کو چاول نہیں ملے کوئی آدھے میں کو بوٹیاں نہیں ملیاں یہ مقصد ہے محفل چاون دا نہیں یا رسول اللہ اسا تواڈے نوکر ہیں غلام ہیں میرے آقا ایک باری تک کرم نوازی فرماؤ چا اپنا دیدار دا عطا فرماؤ چا ایک باری یہ شعر میرے نال رل کے چپڑو پتہ نہیں کہندا پڑھنا بار گئے رسالت وچ قبول تھی بنے توجہ میرے وال کرے سو یار چاساسی بسم اللہ سکو تواڈی ذات تے مانے میرے آقا حبیبی یا رسول اللہ سکو تواڈی ذات تے مانے قربان تساں تو میری جند جانے تواڈا مکھ جیویں قرآن ہے تواڈی دید ساڈا حج تواڈی دید ساڈا حج وے سونا ایک باری نو حج آگے مل کے بڑھو حج وے تواڈی دید ساڈا حج وے تساں فقیر جسے درجان سنان کے آئے ہیں نہیں ملے آتیجیا لجپال کوئی ساری دنیا چھان کے آئے ہیں سکو آج در تو خالی نہ موڑی اسا دامن تان کے آئے ہیں سبکت آج پنڑ دی چاساسی اور بے واسطے مان دے آئے توڑی دید ساڑا حج وے توڑی دید ساڑا حج وے تو سمالک حسن دی نگری دے میرے آقا